बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुशामदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तुम के सबक नंबर 1 हम्द को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि अपनी जमात के मायार के मुताबिक नज़्म व नसर को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़, आहंग, हरकत व सकनात के साथ बयान कर सकें। इबारत नज़्म व नसर पढ़कर इसमें मौजूद मालूमात और तसव्वुरात अख़ज़ कर सकें। नज़म के अशार की हवालों के साथ तशरीह कर सकें। तो प्यारे बच्चों, आज का लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ सवालात पूछना चाहूँगी। नज़म हम पढ़ने जा रहे हैं हम्द। मेरा पहला सवाल है, हम्द के लायक किसकी ज़ात है और क्यों? हम्द अल्लाह ताला की तारीफ़ को कहते हैं। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका कि लायक हम्द सिर्फ ज़ाते बारी ताला है, क्योंकि वही कायनात का खालिक व मालिक है। प्यारे बच्चों, मेरा एक और सवाल है कि अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों में से चंद एक बताएं। शाबाश, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। जंगल, पहाड़, समंदर, दरिया, दिन, रात, सूरज, चांद, ये सब अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियां हैं। जी, तो मैं एक और आपसे सवाल पूछना चाहूँगी। कोई हमदिया शेर सुनाएं, यानी ऐसा शेर जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की गई हो। बहुत खूबसूरत, बहुत ही आला शेर है। तू के लामहदूद है, हद्दे मकाम भी तुझसे है, सरहदे इम्कान तलक सब रिफ़तें तेरे लिए। तो प्यारे बच्चों, आज का सबक यानी कि हम्द शुरू करने से पहले हम कुछ ख़ास अल्फाज और उनके मानी जानेंगे ताकि हम्द का मफ़हूम समझने में हमें आसानी हो। शजरो हजर के मानी हैं दरख्त और पत्थर, बर्ग पत्ते, समर फल, हयाते जाविदां हमेशा की ज़िंदगी, ज़मा वक्त, कोहसार पहाड़, मोतबर एतबार के काबिल, सना के मानी है तारीफ़, दायरा ज़मा ज़माने का दायरा, बेकरां लामहदूद, बहरोबर खुश्की और समंदर, गुरेज़पा नापायदार। तो प्यारे बच्चों, आइए आप हम्द के अशार की तशरीह करते हैं। सबसे पहला शेर है, तेरे गवाह है सभी शामो सहर शजरो हजर, तेरे ही जिक्र में मगन बर्ग हों फूल या समर। तो मफ़हूम समझते हैं। शायर कहता है कि अल्लाह ताला की गवाही देने के लिए तमाम चीज़ें मौजूद हैं, जिनमें शामो सहर हैं, सुबह और शाम हैं, दरख्त हैं, पहाड़ हैं, और सब चीज़ें कायनात में अल्लाह ताला की सना यानी कि तारीफ़ करने में मगन हैं, चाहे वो पत्ते हों, फूल हों, फल हों, जंगल हों या बियाबान हों। तो आइए शेर की तशरीह करते हैं। शेर के पहले मिसरे में शायर अल्लाह ताला के खालिक कायनात होने का इकरार करते हुए कह रहा है कि अल्लाह ताला हर चीज़ के खालिक व मालिक हैं और अल्लाह ताला के खालिक होने की हर शय गवाही दे रही है। ये सुबह शाम का आना जाना, रात का दिन में बदलना, इन सब में अल्लाह ताला के खालिक होने के निशान हैं, क्योंकि अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जो दिन को रात में और रात को दिन में बदल सके। इसी तरह ये पौधे जो दरख्त में बदलते हैं और पहाड़ जो ज़मीन के सीने पर कील की मानद गड़े हैं, ये सब अल्लाह ताला के वजूद की गवाही दे रहे हैं। शायर शेर के दूसरे मिसरे में अल्लाह ताला से अपनी मोहब्बत का इजहार करते हुए कह रहा है कि कायनात की तमाम चीज़ें ना सिर्फ अल्लाह के होने की गवाही दे रही हैं, बल्कि अल्लाह की हम्दो सना भी बयान कर रही हैं। फूल, फल, हर चीज़ अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह में मसरूफ़ है, जिसने उन्हें तख्लीक किया। प्यारे बच्चों, शेर नंबर 2 है, हम्द को तेरी चाहिए एक हयाते जाविदां और मेरी हयात है लम्हों की तरह मुख्तसर। शायर कहता है कि अल्लाह ताला की तारीफ़ के लिए मुझे लामहदूद ना ख़त्म होने वाली ज़िंदगी चाहिए, जबकि मेरी ज़िंदगी तो लम्हों की तरह मुख्तसर है। तो आइए शेर की तशरीह करते हैं। शेर में शायर अल्लाह ताला से अपनी मोहब्बत व अकीदत का इजहार करते हुए कहता है कि अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करने के लिए बहुत लंबी ज़िंदगी चाहिए, मेरी ज़िंदगी तो बहुत मुख्तसर है, जो अल्लाह की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करने के लिए बहुत कम है।
اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرنے کے لیے تو اگر کائنات کے تمام سمندر سیاہی بن جائیں تو بھی تعریف کم پڑ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اتنی وسیع و عریض کائنات تخلیق کی ہے کہ اس میں اتنی خوبصورتی اور کاملیت ہے کہ کسی ایک شے کی مکمل توصیف بھی ممکن نہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات مبارکہ کی تعریف کے مقابلہ میں میری زندگی لمحوں کی طرح بیت رہی ہے۔ میری زندگی تو ختم ہو جائے گی مگر اللہ تعالیٰ کی تعریف مکمل نہ ہوگی۔ شعر نمبر 3 ہے، قید ہوں میں مکان میں دارائے زمان میں، مجھ کو بھی بے قرار بنا ایک نگاہ ڈال کر۔ مفہوم ہے، شاعر کہتا ہے کہ میں ایک مکان میں زمانے میں محدود ہوں، میری زندگی بھی اگر لامحدود ہو جائے تو میں اللہ تعالیٰ کی وسیع کائنات کو دیکھ سکوں۔ شعر کی تشریح کرتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ سے اپنی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اے اللہ، میری ذات تو وقت کی محتاج ہے، میں ایک مخصوص وقت کے لیے دنیا میں آیا ہوں اور آپ کی بنائی ہوئی اتنی بڑی کائنات میری بصارت کے لیے بہت بڑی ہے۔ میں آپ کی تعریف و توصیف کے لیے زمانے اور جگہ کی قید سے آزاد ہونا چاہتا ہوں۔ میں اپنی زندگی کا ہر لمحہ آپ کی تعریف کے لیے وقف کرنا چاہتا ہوں۔ اے اللہ، میری ذات پر اپنا خاص کرم کریں، میری وسعت نظر کو وسیع کر دیں تاکہ میں آپ کی تخلیق کردہ کائنات کو دیکھوں، سمجھوں اور آپ کی تسبیح بیان کروں۔ میں صرف 5 وقت نماز کے لیے مسجد نہ جاؤں بلکہ میری زندگی وقت اور مقام کی قید سے آزاد ہو جائے اور میری زندگی کا ہر پل آپ کی اطاعت میں گزرے۔ شعر نمبر 4 ہے، مجھ کو بھی ہوں نصیب کچھ تیرے جہاں کی وسعتیں، تیرے ہی کوہسار ہیں، تیرے ہیں سب یہ بحر و بر۔ اس شعر کے پہلے مصرے میں شاعر اللہ سے اپنی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ، آپ کی دنیا، آپ کی کائنات بہت وسیع ہے، انسانی آنکھ کی رسائی آپ کی تخلیق کردہ کائنات کی وسعتوں تک ممکن نہیں۔ ہم آپ سے دعا کرتے ہیں کہ جتنی وسیع کائنات آپ نے بنائی ہے اتنی ہی طویل عمر ہمیں عطا کریں، مجھے ہمت و حوصلہ دیں تاکہ اس دنیا کی تمام اشیاء جو خشکی اور تری پر موجود ہیں، یہ پہاڑ اور دریا، جنگل و بیاباں، سب میں دیکھ سکوں اور آپ کی تعریف و توصیف بیان کر سکوں۔ شعر نمبر 5 ہے، مال کے کل بنا میری عمر گریز پاک و تو، اپنے کلام کی طرح دونوں جہاں میں معتبر۔ عمر گریز پا یعنی کہ ناپائیدار عمر، ختم ہو جانے والی زندگی۔ شعر کی تشریح کرتے ہیں۔ شعر میں شاعر اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اے پوری کائنات کے مالک، میری زندگی تو ناپائیدار ہے اور میری عزت بس آپ کے ہاتھ میں ہے۔ بے شک آپ جس کو چاہیں عزت دیں اور جس کو چاہیں ذلت دیں۔ میرے کردار میں شک و شبہ ہے، میری آپ سے دعا ہے کہ اپنے کلام قرآن مجید کی طرح مجھے معزز بنائیں۔ قرآن مجید دنیا کی وہ واحد کتاب ہے جس میں شک و شبہ نہیں، جو ہر لحاظ سے معزز ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 2 ہے۔ شاعر اللہ سے دعا کرتا ہے، جس طرح آپ کی یہ کتاب معتبر ہے، میری زندگی کو بھی ایسے ہی معتبر بنا دیں۔ شعر نمبر 6 ہے، حمد تیری لکھا کروں، حمد تیری پڑھا کروں، تیری ثنا بنی رہے میرے لیے میرا ہنر۔ نظم کے آخری شعر میں شاعر اپنی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ، آپ نے مجھے جو ہنر عطا کیا ہے یعنی شاعری کا ہنر، میری خواہش ہے کہ میں یہ ہنر آپ کی حمد و ثنا کے لیے استعمال کر سکوں۔ جب میں کچھ لکھوں تو آپ کی تعریف و توصیف لکھوں اور جب کچھ پڑھوں تو آپ کی توصیف و تعریف کروں۔ میرا یہ ہنر ہمیشہ کے لیے آپ کی ثنا کا ذریعہ بن جائے، میرا ہنر صرف آپ کی بڑائی بیان کرنے کے لیے وقف ہو جائے۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے تعلم کو پختہ کرنے کے لیے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔